बनेगा सिर्फ आपकी आवाज़। कराची जिला शर्की सुराबगोट टाउन UC1 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से वाइस चेयरमैन की नशिस्त के लिए मुश्तरका उम्मीदवार साजिद मसूद ने इलाके के बुनियादी मसाइल हल करके एक मिसाली UC बनाने का बेड़ा उठा लिया। साजिद मसूद कहते हैं कि मुखालफिन ख्वाह कोई सा भी ओछा हथकंडा आजमा लें, लेकिन मेरे अज़्म हौसलों को पस्त नहीं कर सकते। माजी में भी फलाही कामों में पेश रहा और मुंतखब होने के बाद भी अपने मंशूर की तकमील के लिए सर धड़ की बाजी लगा दूंगा। उनका मजीद क्या कहना था, जानते हैं हसन रजा जाफरी की इस रिपोर्ट में। मैं इस वक्त सुराबगोट टाउन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी UC1 वाइस चेयरमैन की नशिस्त के लिए नामजद उम्मीदवार साजिद मसूद के दफ्तर के बाहर मौजूद हूँ। कैंपेन के हवाले से और मंशूर के हवाले से उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। आपके इलाके में जो है वो कौन कौन से एरिए, कौन कौन से इलाके शामिल हैं, इसके क्या हुदूद हैं, ये ज़रा बताइए। मेरे इलाके में जो है वो जन्नत गुल टाउन, जुनेजो कॉलोनी थोड़ी कुछ है, हसन नुमान कॉलोनी, गुजरत बेंगलोर, आसमा बेंगलोर, मेमार कम्प्लेक्स, अलाजम, अलासिफ और गन्ना मंडी, पाइनियर टाउन, रिलैक्स टाउन, गुल होम्स, पाइनियर होम्स, ये सारे इलाके मेरे जो UC है उसमें शामिल है। तो इससे पहले भी आपकी कोई फलाही खिदमात हैं, कभी खड़े हुए हैं, मुंतखब हुए हैं? नहीं, मैं सियासी लेवल पे तो मैं कभी ना मैंने कोई इलेक्शन कंटेस्ट किया है, लेकिन सोशल वर्क में मैं हमेशा आगे रहा हूँ। मैंने हमेशा कोशिश की है, मैं आवाम की खिदमत के लिए जितना कुछ कर सका किया है मैंने, और अल्लाह का शुक्र है किया भी है बहुत कुछ लोग सिर्फ बातों से नहीं होता। आवाम को पता है मैं अगर इस इलेक्शन में आगे आया हूँ तो मेरी यहाँ बरादरी मौजूद है, बरादरी के मुत्तफिका फैसला है, उन्हीं के कहने पे मैं आगे आया हूँ, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये मेरी बरादरी और मेरे सुराबगोट के अवाम मुझ पे खड़े हैं, मेरा काफ़ी ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं, और इंशाल्लाह हम लोग कामयाब भी हो जाएंगे। इंतखाबात में हिस्सा लेने की कोई ख़ास वजह, कोई ख़ास मंशूर है जिस पे आप काम करना चाहते हैं, कोई ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप जिस पे अमल पेरा होना चाहते हैं? जी, ये अच्छा सवाल है आपका। बिल्कुल, देखिए हर शख्स अगर आगे इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं तो उनके दिमाग में कुछ ना कुछ होता है, और मेरा तो खैर अगर आप इस UC में किसी भी उम्मीदवार से इंटरव्यू ले लो, वो आपको मंशूर नहीं बताएगा, क्योंकि उसका कोई मंशूर है ही नहीं। वो पता नहीं, अल्लाह को पता है वो क्या सोच के निकले। मेरा मंशूर यही है कि देखे यहाँ का कोई भी निज़ाम ठीक नहीं है, यहाँ की रोड है, यहाँ की सड़कें, यहाँ की सीवरेज कुछ भी ठीक नहीं है। मैं झूठ क्यों बोलूँ, मैं इलाके की बेहतरी के लिए निकला हूँ। इलाके में ये जो ख़ास तौर पे मंशियात फरोश जो है, जो हमारे वो छोटे बच्चे जिनके मुस्तकबिल हमारे पाकिस्तान आर्मी, डॉक्टर्स होने चाहिए, दीगर इदारों में होने चाहिए, उन बच्चों की ज़िंदगियों को तबाह कर रहे ये लोग। इन लोगों के मैं बिल्कुल ख़िलाफ़ हूँ, मेरे मंशूर में ये शामिल है। मैंने इन लोगों को नहीं छोड़ना। इसी तरह सरकारी अस्पताल, सरकारी स्कूल इंतहाई लाजमी है, मैं इस पर हर सूरत में काम करूँगा। और फिर और भी दीगर काफ़ी चीज़ें, वो आप अगर पैम्पलेट देखेंगे उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। मैं इंशाल्लाह, ये मेरा मंशूर है, इस पर मैं बिल्कुल काम करूँगा, और सुराबगोट की आवाम के साथ मैं इंशाल्लाह शाना बशाना खड़ा रहूँगा। जहाँ ज़्यादती होगी वहाँ इंशाल्लाह साजिद मसूद हाजिर होंगे। यहाँ की सड़कें जो है बिल्कुल तबाह बर्बाद है। यहाँ का सीवरेज निज़ाम कुछ हद तक, लाला रहीम जब यहाँ थे तो कुछ हद तक काम किया है उस पर। सीवरेज निज़ाम पहले से बहुत बेहतर है, लेकिन कुछ गलियाँ कुछ ऐसी होगी सड़कें कि वहाँ सीवरेज निज़ाम अब भी बेहतर होने चाहिए। तो ज़ाहिर सी बात है, आवाम की खिदमत के लिए निकलेंगे तो ये सब काम होंगे, स्ट्रीट लाइट्स, रोडें, सीवरेज। और अल्लाह का शुक्र है, अगर कोई मुझे ये बोले कि यार आप निकले हो, आप करप्शन करके चले जाओगे, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ कि मेरी फैमिली का बैकग्राउंड आप लोग देख लो, मैं एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ कि मैं आवाम के जो मसले मसाइल है अपने ज़ाती ख़र्चे से भी हल कर सकता हूँ।
سراب کوٹ میں پانی سالوں سے پانی نہیں ہے. اس پانی پہ میں نے جو محنت کی ہے, میری پارٹی نے میرا بہت ساتھ دیا ہے, اور اللہ کا شکر ہے آنے والے کچھ دنوں میں جمالی سے لے کے الاسف تک پانی کی لائن بھی بچھائی جائے گی. اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. اور صرف یہ فرنٹ کی لائن نہیں, پیچھے جو مچھر کالونی والی لائن ہے اس کو بھی انشاءاللہ بچھایا جائے گا. حالانکہ وہ UC2 آ رہی ہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی UC ڈسٹرکٹ ڈویژن کو نہیں دیکھتی, وہ صرف عوام کی خدمت کو دیکھتی ہے. جہاں بھی عوام کو تکلیف ہو انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی خدمت میں سب سے آگے رہے گی. کا جو انتخابی نشان ہے کتاب رکھا گیا, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں, یہ سب کیوں ہوا؟ یہ دیکھیں, یہ جو ہے یہ کوئی میں نے یا جمعیت کے یہاں کے جو چیئرمین یا وائس چیئرمین ہے جو بھی ہے, ہم دونوں نے نہیں کیا. یہ پارٹی سطح پر ہوئی ہے. یہ ہمارے جو بلاول صاحب ہے, آصف علی زرداری صاحب ہے, اور ان کی طرف سے مولانا فضل الرحمان صاحب اور راشد سمرو صاحب, یہ سب ان کی آپس میں جو ہے اتحاد ہوا ہے. اور اس اتحاد کو سراب کوٹ ٹاؤن میں صرف ہماری UC میں نہیں بلکہ ہمارے 8 UC میں اتحاد ہے. کچھ جگہوں پہ ان کو کونسلر دیے گئے تو کچھ جگہ پر ان کو چیئرمین دیے گئے. اور اسی طرح میرے ساتھ UC1 میں جو چیئرمین ہے وہ محمد غیاث صاحب ہے, مولانا محمد غیاث صاحب چیئرمین ہے, اور میں وائس چیئرمین ہوں پاکستان پیپلز پارٹی سے. اور ہمارا انتخابی نشان جو ہے وہ کتاب ہے, جو کہ جمعیت کا انتخابی نشان ہے, وہ کتاب ہے. اسی طرح ہماری UC2 میں اگر دیکھا جائے تو انتخابی نشان جو ہے تیر ہے, حالانکہ وہاں بھی اسی طرح کا اتحاد ہوا ہے. تو کچھ جگہوں پہ ہم نے کتاب رکھا ہے, کچھ جگہوں پہ ہم نے تیر رکھا ہوا ہے, تاکہ ہمارا اتفاق اتحاد برقرار رہے اور کسی کی نظر نہ لگے. دیکھیے, یہ جو واقعہ ہوا تھا سندھی پٹھان کا, یہ واقعہ ایک سازش کے تحت شروع ہوا. اب وہ 2 بندوں کی آپس میں لڑائی تھی, اس کو پولیس کورٹ اس کے تھرو حل کیا جا سکتا ہے, اتنے بڑے پیمانے پہ نہیں لے کے جانا چاہیے. لیکن یہ کچھ شیر عناصر پسند ہے جو کہ میں کہوں گا اینٹی پاکستان لوگ ہیں, پاکستان مخالف لوگ ہیں. سب سے پہلے تو اداروں سے میں یہ گزارش کروں گا, ان لوگوں کے خلاف جتنی سختی کی جائے, ان لوگوں کے خلاف اتنی سختی کی جائے کہ ان لوگوں کو ملک سے نکال دیا جائے. اور پھر یہاں جو بھی کچھ ہوا, چاہے اس میں پٹھان برادری ہو یا جو بھی ہے, دیکھیے میں اس شخص کے خلاف ہوں جو احتجاج کی آڑ میں آ کے کسی سے ڈکیتی کرے, کسی کی املاک کو نقصان پہنچائے, یا کسی کی گاڑی کو توڑے, یا ایسے کچھ کارنامے کرے. میں ان کے بڑے خلاف ہوں. اور وہ لوگ ہرگز نہ پشتون ہیں نہ پاکستانی ہیں. وہ لوگ وہ غدار ہے جو پاکستان کے خلاف ہے اور پشتونوں کو بھی بدنام کرتے ہیں. تو یہ میرا ان لوگوں کے پیغام ہے کہ یہ دیکھ اس طرح سے نہ کریں. اور ظاہر سی بات ہے, میں اس چیز کو دیکھ رہا تھا تو یہ ایک پری پلاننگ کے تحت ہوا ہے یہ سب کچھ. اس میں جو احتجاج انہوں نے کیا, سڑک بند کی, یہ واقعی احتجاج پرامن تھا. لیکن کچھ شیر عناصر پسند لوگ آئے, انہوں نے توڑ پھوڑ شروع کی. تو وہ کیوں کی؟ پشتونوں کو بھی بدنام کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو بھی لازمی بدنام. پاکستان کی بدنامی ہے, پشتونوں کی بدنامی ہے, سندھی کی بدنامی پاکستان کی بدنامی ہے. تو یہ ہمیں چاہیے بھائی چارے کا یہ جو رشتہ ہے ہمارا قائم رہے. سندھ دھرتی ہماری ماں ہے, سندھ دھرتی کے ہم روٹی بھی سندھ دھرتی کے کھاتے ہیں, ہم پانی بھی سندھ دھرتی کے پیتے ہیں. تو ہمارا یہاں جینا ہے, مرنا ہے, ہم سب پاکستانی ہیں, ہمارا ملک پاکستان ہے. اور انشاءاللہ ہم پاکستانی سب مل کے کوشش کریں گے کہ اپنے ملک میں ایک ایسا اتفاق لائے, ایک ایسا اتحاد لائے کہ کوئی بھی غیر ملکی شخص یہاں پاکستان آ کر انتشار نہ پھیلا سکے. سراب کوٹ ٹاؤن UC1 کی عوام کی خدمت کا جذبہ لے کر بلدیاتی انتخابات میں حصہ لینے والے ساجد مسعود کہتے ہیں کہ منتخب ہونے کے بعد غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف بھرپور کردار ادا کروں گا. حسن رضا جعفری, جیم نیوز, کراچی.